खुदा बाप और उसके बेटे हमारे खुदावन यीशु मसीह के वसीला से आप सब पर सलामती हो। अजीजों, हमारे इस चैनल को बनाने का मकसद खुदा के कलाम की सदाकत आप तक पहुंचाना है। अजीजों, बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है, खुदा के कलाम का खुलासा सच्चाई है। अगर हम सच्चाई से वाकिफ होंगे तो तब ही हम आजाद होंगे, और जो आजादी है वो दुनिया में 100 गुना और आसमान पर हमेशा की जिंदगी है। अजीजों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि ये रोजों के अयाम चल रहे हैं, तो अजीजों हमारे बहुत से मसीही बहन भाइयों के सवालात थे। अजीजों, आज का टॉपिक बहुत ही खास है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है रोजा। अजीजों, हमारे बहुत से मसीही बहन भाइयों के सवालात हैं, जिनमें सबसे पहला जो सवाल है वो है नंबर 1, क्या यीशु मसीह ने हुक्म दिया 40 रोजे रखने का? नंबर 2, क्या बाइबल मुकद्दस में 40 रोजों का जिक्र है? और नंबर 3, तारीख इन 40 रोजों के बारे में क्या गवाही देती है? और नंबर 4, क्या रोजे मसीहियों पर फर्ज है? आखिरी और 5वां सवाल, मसीही लोगों को किस तरह का रोजा रखना चाहिए? तो आए अजीजों, आज हम बाइबल मुकद्दस में से जानेंगे। आज हमारे साथ भाई लीशा है। आज हम इनसे जानेंगे बाइबल मुकद्दस में से रोजे के बारे में। आज का जो हमारा पहला सवाल है, हम उसके बारे में जानते हैं भाई लीशा से। आज का जो हमारा पहला सवाल है वो है, क्या यीशु मसीह ने हुक्म दिया 40 रोजे रखने का? खुदा बाप और उसके बेटे हमारे खुदा यीशु मसीह के वसीला से आप सब पर सलामती हो। सबसे पहले तो मैं खुदा का शुक्रगुजार हूँ कि उसने मुझे इस काबिल बनाया कि मैं खुदा के कलाम की सदाकत आप तक पहुंचाऊं। अजीजों, बहन ने बड़ा अच्छा सवाल किया है। पहला सवाल, क्या यीशु मसीह ने हुक्म दिया 40 रोजे रखने का? अगर मैं बाइबल मुकद्दस से आपको बताऊं तो बाइबल मुकद्दस में कहीं भी इस 40 रोजों का जिक्र नहीं मिलता। ना यीशु मसीह ने हमें हुक्म दिया है 40 रोजे रखने का। चारों अंजीलों का हम लफ्ज बाय लफ्ज मुतालिया करें तो हमें कहीं भी यह जिक्र नहीं मिलता कि यीशु मसीह ने कहा हो कि हमने 40 रोजे रखने हैं। और इसके अलावा ना यीशु मसीह ने 40 रोजे रखे। खुदाम यीशु मसीह ने 40 दिन का एक रोजा रखा था, ना कि 40 रोजे रखे थे। जी सिस्टर जी। जी ब्रदर। और दूसरा सवाल, क्या बाइबल मुकद्दस में 40 रोजों का जिक्र है? जी, जो बहन ने बड़ा अच्छा सवाल किया कि क्या बाइबल मुकद्दस में 40 रोजों का जिक्र है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि बाइबल मुकद्दस में कहीं भी 40 रोजों का जिक्र नहीं मिलता। पूरी बाइबल मुकद्दस को अगर हम पढ़ लें तो हमें कहीं भी 40 रोजों का जिक्र नहीं मिलेगा, बल्कि बाइबल मुकद्दस में 3 रोजों का जिक्र है, 3 दिन के रोजे का। बाइबल मुकद्दस में शाम से शाम रोजे का जिक्र है, रात के रोजे का जिक्र है, सुबह से शाम रोजे का जिक्र है। और इसके अलावा बाइबल मुकद्दस में 7 दिन के रोजे का जिक्र मिलता है और 40 दिन के एक रोजे का जिक्र मिलता है। और इसके अलावा और भी बहुत से रोजों का जिक्र मिलता है, और ना सिर्फ 40 दिन के रोजों का। अब मेरा तीसरा सवाल है, तारीख इन 40 रोजों के बारे में क्या गवाही देती है? सबसे पहले तो मैं इन 40 रोजों की तारीख से पहले बाइबली तारीख के बारे में बताना चाहूंगा। इस रोजे के बारे में अजीजों, बाइबल मुकद्दस में आदम से लेकर 400 से ज्यादा जो ये मिस्र में गुलाम रहे हैं बनी इसराइल, वहां तक कहीं भी रोजे का जिक्र नहीं मिलता। उसके बाद जब ये बहरे गुलजन को पार करके मुल्क कनान की तरफ सफर कर रहे हैं, उस दौरान में खुदा ने हुक्म दिया है एक रोजे रखने का, एक रोजा रखने का, जो कफारे के दिन का है। अगर हम हबार की किताब और उसका 16 बाब और उसकी 29 से 31 आयत का मुतालिया करें तो वहां पे हमें मिलता है कि खुदा ने यौम कफारा के दिन अपने जानों को दुख देने का हुक्म दिया है। यहां भी बाइबल मुकद्दस में रोजे का जिक्र नहीं मिलता।
روزے کا ذکر نہیں ملا بلکہ دکھ دینے کا ذکر ملا ہے، تو مطلب ایک ہی ہے۔ تو یہ 1497 قبل از مسیح کا واقعہ ہے۔ اور اس کے بعد جب خدا نے یہ حکم دیا ہے، جب یہ ملک کنعان کی طرف سفر کر رہے ہیں، بیابان سے لے کر انہوں نے بابل کی غلامی سے پہلے تک انہوں نے روزہ رکھا ہے، ایک روزہ۔ خدا نے مکر کیا، یہ وہ روزہ رکھا انہوں نے، ایک روزہ۔ اور پھر اس کے بعد جب دانیل اور حزقیاہ کا دور شروع ہوا ہے، 70 سال کی یہ بابل کی سیری میں رہے ہیں، تب انہوں نے یہ روزہ نہیں رکھا۔ 70 سال کا وقفہ آیا ہے جس میں انہوں نے روزہ نہیں رکھا، یہ جو خدا نے مکر کیا ہے۔ اور اس کے بعد جب یہ عزرا اور نہمیہ کے دور میں، عزرا اور نہمیہ کے دور سے لے کر انہوں نے زکریا تک ایک روزہ رکھا ہے، یہی جو خدا نے مکر کیا تھا۔ اور جب انہوں نے یہ روزہ رکھا ہے، اس کے بعد پھر خدا نے، اگر ہم بائبل مقدس میں دیکھیں زکریا 8 باب اور اس کی 18 آیت میں، تو میرے خیال سے ہمیں بائبل مقدس میں سے یہ آیت کو دیکھنا چاہیے۔ زکریا 8 باب اور اس کی 18 آیت میں لکھا ہوا ہے، یہ میں خدا کے مکر روزوں کے بارے میں بتا رہا ہوں بائبل مقدس میں سے، پھر ہم دوسرے روزوں کے بارے میں بھی جانیں گے۔ زکریا کی کتاب اور اس کا 8 باب اور اس کی 18 آیت میں لکھا ہوا ہے، پھر رب الالفاظ کا کلام مجھ پر نازل ہوا کہ رب الالفاظ یوں فرماتا ہے کہ چوتھے، 5ویں اور 7ویں اور 10ویں مہینے کا روزہ بنی یہودا کے لیے خوشی اور خرمی کا دن اور شادمانی کی عید ہوگا، اس لیے تم سچائی اور سلامتی کو عزیز رکھو۔ خدا ان کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر ہم سب کو برکت ملے۔ عزیزو، بائبل مقدس میں یہ خدا نے جو مکر کیا ہے، ایک تو ہم نے ابار کی کتاب اور اس کا 16 باب اور اس کی 29 اور 31 آیت میں دیکھا کہ خدا نے ایک دن مکر کیا ہے، شام سے شام تک کا ایک روزہ۔ اور اس کے بعد زکریا نبی کی معرفت خدا نے کلام کیا ہے اور بتایا ہے کہ آپ نے 4 روزے اور رکھنے ہیں جو خدا نے مکر کیا ہے، انسان نے نہیں بلکہ خدا نے جو مکر کیا ہے وہ ہے 4 روزے جو خدا نے مکر کی ہے۔ 4 پہلا ایک روزہ تھا، اب 4 اور روزے ہو گیا، وہ ہے چوتھے، 5ویں، 7ویں اور 10ویں مہینے کا روزہ۔ عزیزو، بائبل مقدس میں اگر ہم دیکھیں تو یہ 5 روزے ہیں جو خدا نے مکر کیے ہیں۔ اس کے علاوہ نبیوں نے جب جب ان کو ضرورت محسوس ہوئی ہے، جب جب خدا کے بندوں کو ضرورت محسوس ہوئی ہے، انہوں نے روزے رکھے ہیں۔ کسی نے 7 رکھے ہیں، کچھ قوم نے 3 روزے رکھے ہیں اور کچھ نے مختلف روزے رکھے ہیں، لیکن جو خدا نے مکر کیے ہیں وہ یہی ہیں، یہ 5 روزے جو خدا نے مکر کیا ہے۔ اس کے علاوہ بائبل مقدس میں کہیں بھی ہمیں کوئی ایسے روزے کا ذکر نہیں ملتا جو خدا نے مکر کیا ہے۔ عزیزو، جو زکریا نبی کی معرفت خدا نے یہ 4 روزے مکر کیے ہیں، تو ان 4 روزوں کے دن کے بارے میں اگر ہم بائبل مقدس میں سے جانیں تو یہ ماتم کے دن کو خدا نے خوشی میں تبدیل کیا ہے۔ پہلا جو چوتھے مہینے کا دن مکر کیا گیا تھا وہ بائبل مقدس میں یرمیہ 39 باب اور اس کی 1 آیت میں لکھا ہوا ہے۔ یہ چوتھے مہینے کی 17ویں تاریخ کو روزہ رکھنے کی حکم دیا گیا ہے۔ یہ یروشلم کے معاصرے کی یادگیری کا دن تھا۔ اور پھر 5ویں مہینے کا جو روزہ خدا نے کہا تھا، یہ دوسرا سلاطین 25واں باب اور اس کی 9ویں آیت میں یہ ہیکل کے جلانے کی یاد کے دن میں خدا نے مکر کیا تھا، اور یہ 5ویں مہینے کی 9ویں تاریخ تھی۔ اور اس کے بعد جو 7ویں مہینے کا خدا نے روزہ رکھنے کا حکم دیا تھا، یہ 7ویں مہینے کا روزہ 10ویں تاریخ کو رکھنے کا حکم ملا تھا۔ یہ جدالیہ کے قتل کی یادگیری میں دوسرا سلاطین 25واں باب اور اس کی 25ویں آیت میں اس کا ہمیں ذکر ملتا ہے۔ اور پھر یہ 10ویں مہینے کا جو روزہ خدا نے مکر کیا تھا، یہ 10ویں مہینے کا روزہ 10ویں تاریخ کو رکھنے کا حکم دیا گیا تھا۔ یہ یروشلم کے معاصرے کی یادگیری میں یہ دن رکھا گیا تھا،
اگر اس کا ہم ذکر دیکھیں تو یہ دوسری سلاطین اور اس کا 25واں باب اور اس کی 1 آیت میں اس کا ہمیں ذکر ملتا ہے۔ تو یہ ہے عزیزو خدا کے مقرر کیے ہوئے روزوں کی تاریخ۔ خدا کے اگر ہم بائبل مقدس میں پیدائش کی کتاب سے لے کر اور اگر ہم مکاشفہ کی کتاب تک ہم بائبل مقدس کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں کہیں بھی اس کے علاوہ خدا کے مقرر کیے ہوئے روزے کا ذکر نہیں ملتا۔ ہاں، نبیوں نے جب ان کو ضرورت پڑی ہے، جب خدا کے لوگوں کو خدا کی ضرورت پڑی ہے، تب انہوں نے اپنی مرضی سے روزے ضرور رکھے ہوئے ہیں۔ کسی نے 7، کسی نے 3 اور کسی نے 40 دن کا ایک روزہ۔ جی، یہ ہے تاریخ جو ہے، یہ بائبل مقدس کی تاریخ ہے۔ اب ہم 40 روزوں کی تاریخ کے بارے میں جانتے ہیں۔ پہلے ہم نے یہ اچھی طرح جان لیا کہ بائبلی تاریخ اس روزوں کے بارے میں کیا کہتی ہے۔ اب ہم 40 روزوں کی تاریخ کے بارے میں اچھی طرح سے جانتے ہیں۔ جناب ڈونلڈ اے مکینزی اپنے برطانوی انسائکلوپیڈیا میں لکھتے ہیں، بابل اور اسور کے لوگ اپنی دیوی ملائی کہانیوں کو پوری دنیا میں اشاعہ کرتے تھے۔ پھر ہوا یوں کہ پیدائش 10 باب اور اس کی 9 آیت میں ایک شخص کا ذکر ملتا ہے جسے نمرود کا نام بائبل مقدس میں دیا گیا ہے۔ یہ شکاری بھی تھا اور بادشاہ بھی تھا اور اس کی بیوی کا نام سمرمس تھا، اور یہ اپنے آپ کو نمرود بادشاہ خدا کہتا تھا، یہ بادشاہ، اور اس کی بیوی سمرمس تھی جو اپنے آپ کو دیوی کہتی تھی اور اسے لوگ دیوی کا لقب دیتے تھے۔ اور سمرمس کو آسمان کی ملکہ کا لقب بھی دیا گیا تھا، اور جیسے کہ ماں مریم کو بھی آسمان کی دیوی کا ملکہ کا لقب دیا گیا ہے۔ اور اس کے بعد اس کو یونان میں میڈونا کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، اور بابل اور اسور میں سمرمس کے نام سے۔ اور جب یہ بابل کا برج بن رہا تھا تب یہ حاملہ ہوئی، اور یہ سمرمس اپنے آپ کو کہتی تھی کہ میں سورج کی شعاؤں سے حاملہ ہوئی ہوں، اور اس نے اپنے بیٹے کا نام تموز رکھا۔ اور پھر یوں ہوا کہ جب بادشاہ نمرود وفات پا چکے تو اس کے بعد اس نے اپنے بیٹے سے شادی کی اور اس کا نام تموز تھا۔ 40 سال کی عمر میں تموز بادشاہ، جو اس کا بیٹا بھی تھا اور اس کا شوہر بھی تھا، اور اس کے سور کے ٹکر لگنے سے وفات ہو جاتی ہے، اور پھر یہ اس کے لیے لینٹ نوحہ کرتی ہے اور روزے رکھتی ہے، اور 40 دن تک اس نے 1 سال میں روزے رکھے، نوحہ کیا۔ وہ اتوار کے دن روزہ نہیں رکھتی تھی کیونکہ یہ سورج دیوتا کی پوجا کرتی تھی، اور اس کا خیال تھا کہ میں سورج کی شعاؤں سے حاملہ ہوئی ہوں، اور اس لیے وہ اتوار کو روزہ نہیں رکھتی تھی۔ وہ کہتی تھی کہ میرے خدا نے کہا ہے کہ تموز 6 ماہ تک زندہ رہے گا اور 6 ماہ تک مرا رہے گا۔ ثبوت کے طور پر اس نے کہا کہ میں نے دریا فرات میں ایک انڈے کو اترتے دیکھا ہے، اور وہ خرگوش کا انڈا تھا، لیکن یہ ہر شخص جانتا ہے کہ خرگوش انڈے نہیں دیتا۔ اور جب وہ انڈا اسے ملا تو استارات نے اس انڈے کا نام ایسٹر رکھا، اور کہنے لگی تموز سورج دیوتا بن کر ہمارے ساتھ رہے گا، اور اس نے لوگوں کو اس کی پرستش کی تاریخ دی۔ اس کے نبی کی کتاب میں اس کا 8 باب اور اس کی 14 آیت میں بھی ذکر ملتا ہے کہ بنی اسرائیل نے بھی اس تموز دیوتا کی پوجا کی ہے، پرستش کی ہے۔ 313 بعد از مسیح میں لینٹ کو باقاعدہ طور پر روزوں کا دن ٹھہرا دیا گیا، اور مسیح کے روزے کے ساتھ ان روزوں کو جوڑ دیا گیا۔ 325 نکایا کونسل میں ایک فیصلہ ہوا کہ مقامی اجلاس سال میں 2 مرتبہ منعقد کیا جائے گا، ایک لینٹ سے پہلے اور دوسرا لینٹ کے بعد۔ اور مسیحیوں کو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ لینٹ سیزن جو ہے 2 صدی سے ہی چرچ کا قانونی حیثیت
रखता है। जी ये है 40 रोजों की तारीख। जी चौथा सवाल, क्या रोजे मसीहियों पर फर्ज हैं? जी बहन ने बड़ा अच्छा सवाल किया, क्या रोजे मसीहों पर फर्ज है? अगर मैं बाइबल मुकद्दस में इस फजल के दौर में रहते हुए खुदाम यीशु मसीह की तालीम से रोजे के बारे में बताऊं, तो खुदाम यीशु मसीह के बताए हुए अल्फाज को अगर हम अपने इस मैसेज में बयान करें तो वो ये है कि जब तू रोजा रखे, यानी कि रोजा मसीहों पर फर्ज जरूर है, लेकिन ये जरूरी नहीं कि ये 40 रोजों में रोजे रखें या रोजा रखें। 365 दिनों में जब भी तू रोजा रखे, तो इसका मतलब है रोजा मसीह पर फर्ज है। एक मसीह पर रोजा फर्ज है क्योंकि इससे खुदा की कुर्बत हासिल होती है, खुदा की नजदीकी हासिल होती है। जी पांचवा और आखिरी सवाल, मसीही लोगों को किस तरह का रोजा रखना चाहिए? अजीजों बहन ने बड़ा अच्छा सवाल किया कि मसीह लोगों को किस तरह का रोजा रखना चाहिए। इस सवाल के बारे में हम खुदाम यीशु मसीह की तालीम से जानेंगे। आए हम अपनी हिदायत और रहनुमाई के लिए खुदा के कलाम से मत्ती रसूल की मार्फत खुदाम की लिखी गई अंजील उसका 6वां बाब और उसकी 16 आयत से अपनी हिदायत और रहनुमाई के लिए तलावत करते हैं। जब तुम रोजा रखो तो रहकारों की तरह अपनी सूरत अदास ना बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोजादार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूं कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब तू रोजा रखे तो अपने सर में तेल डाल और मुंह धो, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है तुझे रोजादार जाने। इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। खुदाम के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर हम सबको बरकत मिले। अजीजों, अभी जो हमने खुदा के कलाम से पढ़ा है, सबसे पहले तो खुदाम यीशु मसीह ने हमें बताया कि रहकारों की तरह हमने अपनी सूरत उदास नहीं बनानी। यानी कि इससे पहले जो लोग रोजा रखते थे वो अपनी चेहरे को भी बिगाड़ते थे, उस पर कालख लगाते थे और अपना लिबास जो है वो बदल लेते थे और उसके अलावा अपने मुंह को बिगाड़ते थे ताकि लोग जो है उनको रोजादार जाने। खुदाम यीशु मसीह ने कहा ठीक है, वो अपना अजर पा चुके। अगर हम इनको गलत भी नहीं कह सकते, खुदाम यीशु मसीह ने कहा कि वो अपना अजर पा चुके हैं। अब हमारी बारी है कि हमने इस खुदाम यीशु मसीह अब हमारी बारी है कि हमें खुदाम यीशु मसीह क्या फरमा रहे हैं। खुदाम यीशु मसीह हमें बता रहे हैं कि जब तू रोजा रखे, जब हम रोजा रखें तो अपनी सूरत हमने दास नहीं बनानी, अपने मुंह को धोना है, अपने सर में तेल डालना है, यानी कि अपने आप को फ्रेश रखना है कि कोई फील ना करे कि आपने रोजा रखा हुआ है। रोजा बदनी कुर्बानी है और खुदा और आपके दरमियान ये मामला है। हमने इस सूरत में रोजा रखना है, इस तरह का रोजा रखना है, ना कि दिखावे का रोजा कि लोग जाने। हम बाज दफा हम मसीही जो है वो सलीब बनाते हैं, ये वही तरह जैसे पहले लोग अपने चेहरे को बिगाड़ते थे, कालख लगाते। तो आज हम बहुत से मसीह चेहरे पर क्रॉस लगाते हैं कालख का। तो ऐसा नहीं करना, बल्कि हमने रोजा रखना है, अपनी सूरत को उदास नहीं बनाना। रोजा रखना जरूर है लेकिन उदास नहीं बनाना, क्योंकि ये खुदा और आपका मामला है। तो हमने इस तरह का रोजा रखना है। ये है जो खुदा यीशु मसीह ने हमें बताया है। जी थैंक यू ब्रदर। आज हमने आपके वसीला से रोजे के बारे में जाना और बड़ी खूबसूरती से ये जाना कि बाइबल की तारीख में खुदावन के 5 मुकर्रर करदा रोजे के बारे में जाना और एक मसीही को किस तरह का रोजा रखना चाहिए इसके बारे में भी जाना। मेरे अजीजों, आज के मैसेज के वसीला से आपने जरूर बरकत पाई है और आप इस मैसेज को, इस बरकत को अपने अजीजों कारब और अपने मसीही बहन भाइयों को जरूर शेयर करें और इस अंजील के फर्ज को पूरा करें। गॉड ब्लेस यू ऑल।